अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं रायडुकाली अहमद बात कर रहा हूँ। मेरे खुशहाल टीवी को लाइक करो, लेकिन बेल की घंटी दबाओ, कमेंट्स करो और दूसरों तक भेजो, पहुँचा दो इंशाअल्लाह बिस्मिल्लाह। आज के टॉपिक है डोरी ताबीज़ के बारे में थोड़ा सा। बहुत सारे लोग क्या करते हैं तो बोले तो पवा को कहाँ भी देखता हूँ मैं, सीधे पैर को नहीं तो डामे पैर को काली डोरी बन को हती। फैशन हो गया आजकल है। कौन सा बंदा निकाला क्या है खुदा जाने, नऊज़ु बिल्लाहि मिनज़ ज़ालिमीन। काली डोरी आपको पवा में काली डोरी डालना, गले में ताबीज़ां डालना, हाथा में डोरियाँ बन लेना, एक फैशन बना डाली इसे, नऊज़ु बिल्लाह। डायरेक्ट मरे तो भी जहन्नम तक चल जाती। कई कहते शिर्क को अल्लाह माफ़ नहीं करता। अगर से ये काली के टिपके रखना है कल्याण पो यहाँ पिशानियाँ पो रखती हैं, क्या कहते नज़र के वास्ते डालने हमें कहते हैं। बहुत सारे लोग जगह मैंने सवाल किया तो काली डोरी पवा में डाल ले को ही क्या वास्ते, हाँ ताबीज़ां गले में डाल ले ही क्या वास्ते, हाथा में काली डोरियाँ बल लेते ही क्या वास्ते। ये डोरियाँ बल्लेने से ये रस्तियाँ में क्या है, ये रस्ती जो डोरी है इसके अंदर क्या है। तो बोले तो तुम ना को नज़र लगती, नज़र किसकी लगती जान दे, लोगों की, शैतान की। तुम ना को शैतान का इतना डर है से क्या अल्लाह का कहीं को डर नहीं। हाँ, लोगों का इतना डर है से क्या अल्लाह का कहीं डर नहीं। नज़र लगती बोल को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी फरमाने के पहाड़ा भी फुट जाती है नज़र से बोल को। उसके लिए क्या बोली, बिस्मिल्लाह अला मज़हब हर रहा व बरदहा व वसबहा। बड़ों के लिए दुआ करो। वो ईज़ुकुम बिकलिमाति अल्लाहि ताम्मति मिन कुल्लि शैतानिय व हम्मदि वो मिन कुल्लि लम्हा। जिनकी, शैतान की, इंसान की तीन तरफ से भी नज़र नहीं लगती। ये दुआ पढ़ो बच्चों को, फूको बच्चों के लिए। हर चीज़ का रास्ता दिखाया है ना कि अल्लाह ताला रास्ता दिखा ही सका है तो तुम्हारी मर्ज़ी से चलना। ऐसे कामा हरकतें करने वाले को अपनी मर्ज़ी से जो भी, और एक बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ा छोड़ डाल को, अल्लाह बोले ऐसे हुकूकों को छोड़ कर अपनी मर्ज़ी से जो भी करते हैं वो हमारे तरीक़े को छोड़ कर उनके अपनी मर्ज़ी का तरीक़ा जो भी दूसरे का तरीक़ा अपना लो को जो भी करते वो हमारे में से नहीं बोला नहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तुम ना को शैतान का, नज़र का, इनका इतना डर है से क्या अल्लाह का डर कहीं को नहीं। अल्लाह कां तो भी बोला, नहीं तो कुछ तो सहाबा बल्ले, नहीं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कां तो फरमाई ऐसा बन लेने का है जायज़ कर बोल को। जो नाजायज़ के काम क्यों करते हैं मुसलमानों को भी मालूम नहीं तो बात अलग है। मालूम होगो, जानकारी होने के बावजूद भी आको, इतना त्यागंडे ही सब होने के बावजूद आको रिज़्क़ रोटी का दुश्मन को, बाजारी औरतों को, चोर को, हरामजादियों को, सबको भी खरालता अल्लाह, लेकिन पकड़ने के वक्त में पकड़ लिया अल्लाह ताला, कोई क्या कर नहीं सकते। आज दुनिया में कहाँ तक छलांग मार लेते, 50-60 साल की ज़िंदगी सब जीते ही सब ने मालूम सबको भी, वो भी शुगरान सी, किडनैप फतेरा सी, हार्ट सी, गोलियाँ खा को 20 साल अलग जी ले तो भी हाँ को भी मुश्किल है। 20 साल के बाद से 30 साल के बाद से को गोलियाँ खा को दम भरा ले को दम को पकड़ ले को 50-60 साल तक ठेले जाना, वो भी नोटा दाल को डॉक्टरां कने यहाँ वहाँ दाल को गोलियाँ का कितना खाना खाती कि उसकी ताकत इतनी बनी तो गोली का विटामिन इतना बनियार कर दी, वो पूरा अंदर जा को दुनिया ठेल को मर को चल जाना इंसान ना होता है। उसके वास्ते आपको अल्लाह का तरीक़ा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा, सहाबा का तरीक़ा, हमारा दीन इस्लाम का तरीक़ा, पाक तरीक़ों को छोड़ ले को, शैतानी हरकत का तरीक़ा, बुरे तरीक़ों को अपना को कहाँ तक छलांग मारेंगे, बोलो कहाँ तक छलांग मारेंगे। थोड़ा गौर करो, थोड़ा सोचो। अल्लाह देता है को सके का हलाल रिज़्क़ खाते ही पीते ही अल्हम्दुलिल्लाह। ये गले में डोरियाँ, हाथा में डोरियाँ, पगवा में डोरियाँ। सुबह की नमाज़ को उठते नहीं, सुबह को नमाज़ को उठे तो अल्लाह के राह में रहती है। हाँ, शैतान के राह में अब तुम नजरा लगोगे तो लगते नहीं क्या शैतान के रास्ते में गए, शायद क्यों भी नज़र लगती सचो। 5 टाइम नमाज़ पढ़ते नहीं, कुरान पढ़ते नहीं, एक अच्छे लफ्ज़ां सुनेंगे तो सुनते नहीं, गीबत करोगे तो फस्टूर रहती हैं, किसकी तो शिकायत करोगे तो कि किसके तो बारे में बोलना तो फस्टूर रहती हैं, और किसी तो दुश्मनी करना तो फस्ट रहती हैं। कौन तो क्या तो कमाता आगे बढ़ा तो उससे पहले मैं चल जाना, मैं आगे बढ़ना, मैं कमा डालना, कैसा होता। ये आगे रहती हैं, हसद पैदा कर डालती हैं। कौन तो बच्चा अच्छा है तो उससे हमें अच्छे रहना, हसद पैदा कर डालती हैं। कौन तो भी इल्म में ज़्यादा है, नेकी अच्छा कमाता है तो उससे आगे मैं भी नेकी कमाने का इरादा नहीं। पहले साहबा क्या करते थे, कोई नेकी कमाते ही, कोई अच्छा कुरान अच्छा पढ़ते तो उससे अच्छा पोटी रखो, हमें पढ़ना आगे बढ़ना करते थे। हाँ, ऐसा नहीं, कौन तो जरा कमाले का अच्छा है तो अड़स पड़ोस में भी अच्छा है तो उससे आगे हमें रहना, नहीं तो दुश्मनी पैदा हो जाती है, सीने में तकलीफ़ होती है, रात में नींद आती नहीं, बराबर हो आगे बढ़ जाना, आगे बढ़ा। कैसा आगे बढ़ती हैं। अल्लाह ताला 4 महीने पहले भी बोली, मैं 4 महीने के पिंडम में तुम ना को अल्लाह ताला क्या लिख डालिया कि हयात मौत, खाना पीना, जीना मरना, कितनी दौलत खाना, कितना अच्छा सब लिख डालिया कि
वहीच मिलता तुमना. अब शैतान का रास्ता पकड़ ले को चले रहे दिए शैतानी हरकसी शैतानी ज़िंदगी होती. अल्लाह का रास्ता पकड़ो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के तरीके को अपना को सच्चे ईमानदारी से चले. तो एक से क्या हमना को अल्लाह हमना जो रिज़्क़ देता है अल्हम्दुलिल्लाह को बोलने को, जितनी चदर होती फैलाल के हिसाब से चलने वाले को दुनिया भी संवरती आखिरत भी संवरती. अगर से इसकी नसीब में नहीं तो इसकी औलाद की नसीब में लिख डालता है इसकी नेकी की तरफ से अल्लाह ताला दुनिया का. उसकी इसमें से हमें भी राहत मिलती, अच्छा मिलता, नस्ल अच्छी होती. हलाल रिज़्क़ के ऊपर थोड़ा अच्छा ख्याल करो, अच्छा सोचो, अच्छे तरीके. एक जना सुनने का दुकान रखा तो अब एक जने खसत पैदा हो जाती है. एक जना स्टील सामान का दुकान तो अब एक जने खसत पैदा जाती है. एक जना जरा फ्रूट बेचा तो उसके साथ वही गाड़ी तैयार करना. एक जना चिकन पकड़ा हुआ बेचता, अच्छा चलता है, अरे इसे बड़ा चलता है, आदमी बड़ा आते ही हमें भी रखना रे उसको. वैसा नहीं रखो, ऐसा नहीं कर ले. एक जना होटल रखा अच्छा चलती है तो वाह क्या चलती है, हमें अलग रखना रे वाह. ये ऐसा नहीं करो अल्लाह के वास्ते. एक को देख को पोटी कर को रखने वाला आपको हसद खोर करती है उनसे. ये नहीं रखना. अल्हम्दुलिल्लाह हमारे नसीबे में अल्लाह ताला कायम के एक रास्ता दिखाते कोसे कर लेना. आपको अल्लाह से पूछ को कदम आगे उठाओ, रिज़्क़ हलाल रिज़्क़ कमाओ, किसी के ऊपर पोटी कर को नहीं रखो. तुमने देने का रिज़्क़ क्यों देता अल्लाह ताला, किसी के ऊपर पोटी कर को नहीं रखो. तुम्हारी मर्ज़ी से अल्लाह से पूछो, इस्तिखारा करो, अल्लाह से पूछ को काम लिखा लो. हमेशा सीधा सीधा रास्ता देखो, सीधा रास्ता. क्या बोले सूरह यासीन में अल्लाह ताला क्या फरमाता है, अला सिरातिल मुस्तकीम, सीधे रास्ते पर हो. पैगंबर को खुद अल्लाह ताला क्या कैसा कैसा बोल को छोड़ा हमारे नबी आखिरी नबी को. हर हमेशा आपको सीधा रास्ता ढूंढने की कोशिश करना. अल्लाह सिरात मुस्तकीम का तो बोला तो सीधे रास्ते में से हो. समझे नहीं. इतनी प्यारी कुरान हमने अल्लाह ताला दिया है, उसमें आपको थोड़ा तर्जुमे के साथ पहचान करो तो हमारे दीन में झाँको, फिर दुनिया में झाँको, ज़िंदगी अच्छी मिलती है. काली डोरी बंदाल को, काली ताबिज़ान गले में ताबिज़ान अल्लाह को साहिब बोली खबर में चल जाने वाला बरज़ख की ज़िंदगी पाता था. वो दुनिया में झाँक को देखते हैं. जब दुनिया में है तो इंसान आपको अल-इक़रा जब इक़रा करता है, जब वो जैसे नेकी बदी अच्छा हो, कितना बड़ा आलिम हो, कितना बड़ा मुफ्ती हो, कितना बड़ा वली हो, कोई भी हो, दुनिया में रहो तो जो उनको नेकी बद दुनिया छोड़ डालने के बाद कैसा नेकी आती बताओ तुम्हें. उन जो नेक काम कर ली उनको वो नेकी पकड़ कर उनको राहत मिलती. समझे नहीं. तंज़ील अज़ीज़िर रहीम, तंज़ील अज़ीज़िर रहीम यानी ये कुरान गालिबों मेहरबान का नाजिल किया हुआ है. ज़रा सोचो. उसका तर्जुमा ली तुनज़िरा क़ौमम मा उनज़िरा अबाउहुम फ़हुम गाफिलून. इसका तर्जुमा क्या है, ताकि तुम उन लोगों को जिनके बाप को ख़बरदार नहीं किया गया था, ख़बरदार कर दो वो गफलत में पड़े हुए ही. यानी जो गफलत में पड़े हुए हैं. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुद अल्लाह सूरह यासीन का तर्जुमा ये है. मैं जहाँ चंद आयतान से मैं बोलता हूँ वो भी मैं भी पढ़ को देख को बोलता हूँ, मेरा अपनी मर्ज़ी से नहीं बोलता हूँ. ख़बरदार जो कर दो, जिसे नहीं मालूमात नहीं है ख़बरदार कर दो, मालूमात करा दो. और ए ईमान वालों इन लोगों से सीखो जिसमें इल्म आता उनसे हासिल कर लो. तुम्हारे सीने में रागी दाने के बाहर भी ईमान है, तुमने नहीं मालूम है, मालूमात कर ले को सीख लेना चाहिए. और ख़बरदार पहुँचाओ तुम्हारे जितने भी लोग हैं कहाँ तक भी मालूमात है, इल्म जो आता है उन्हें मालूमात कराना. इसी तरीके से मैं भी तुमको मालूमात कराता हूँ, मेरी मर्ज़ी से क्या भी बोलता नहीं. समझ में बात हो. इसलिए डोरियाँ के अंदर कुछ भी नहीं. डोरी में क्या है, डोरी गजगे में क्या नहीं. वो डोरियाँ ले का को बंदा ले तो काली डोरी बंदा ले तो हो गया, काली डोरी बंदा ले तो हो गया. काले बाला भी हैं, काले बाला भी हैं, काले दीदे भी हैं, काले पलका भी हैं, काली दाढ़ी भी है, सब भी है. काली चीज़ लपड़ डालने से होगा. हरे कपड़े में ताबीज़ा, और ताबीज़ा के अंदर क्या है, क्या आयता लिख को रख डाली, क्या है वो सब जो कुरान के आयता अच्छा लिखे से हज़रत लिखता साला इल्म वाले बड़े भारी आदमी उन लोगों को बोलते हैं. जो इंसान को कभी भी अंदर जो इंसान आपको इल्म पढ़ने से हाँ होगा नहीं. पेट की रोज़ी के लिए बहाने के लिए अल्लाह के हुकूकों को, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुकूकों अल्लाह बोले सो बातों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करें, ऐसे कामा कर को ही क्या वो जानकारी ना, तौहीद को समझना, तक़वा इख्तियार करना. अल्लाह क्या बोले, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या बोले ही, हमारे सहाबा कब तो करे ही क्या. कांतो भी आपको आयता पढ़ को ताबीज़ बन को अपनी को गले में लटकने डाल को कांतो भी पैसा कमा को कहीं क्या. कोई एक वली हंदे, कोई एक साहेब हंदे, कोई भी हंदे, एक नेकदार इंसान करे क्या ऐसे कामा नहीं करा. कितना बड़ा इल्म पढ़ने से फ़ायदा नहीं. याद रख लो, इल्म हासिल करना ज़रूरी अच्छी है. दुनिया पैदा करने से पहले अल्लाह ताला कलम पैदा कर डाला है.
علم حاصل کرنا، لیکن ایسے حرکتاں کرنا پیٹ کی روزی کو حلال عزت کماؤ. بھائی اینٹ کی جگہ تعویذاں لکھو ڈالنے سے عاملاں جادوگھراں کے کاماں بڑے بڑے علماء پڑھ لے کو بھی پیٹ کی روزی کے واسطے یہ بہانے کر کرو بیٹھیں ٹیبلاں کے اوپر. یہ غلط ہے، سراسر غلط ہے. یہ کہیں نہیں کون کی ہے بول کے کتاب کے اندر ایک حدیث کے اندر ہے، قرآن کے اندر کہاں تو ہے تو دلیل بتاؤ اور مجھے کامنٹس کرو، میں اس کا جواب دیتا ہوں انشاءاللہ باذن اللہ. سمجھے نہیں، میں ایک عام طور کا انسان ہوں، سمجھے نہیں، کہیں نہیں. اگر سے اتنا فائدہ ہو کو چھوٹے چھوٹے آیتاں میں تم نے کوئی ایک تعویذ لٹکنا تو میں چھوٹی پوری قرآن چھوٹی قرآن اس گلے میں پورا بلک دالک پھر آتا. تمہیں کو قرآن نزدیک رکھ لے کو بیٹھے گے تو بھی شیطان بازو کچھ بیٹھتا. الاقرا، تمہیں اقرا جب تلک کرتے نہیں تب لک قرآن تب لک اقرا کرتے تب لک شیطان دور جاتا نہیں. آیت الکرسی تمہیں پڑھنے سے شیطان دور جاتا. آیت الکرسی لکھو گلے میں ڈالنے سے نہیں، بازو کچھ آتا. یہ سب غلط ہے. انسان جب دنیا میں ہے تو اللہ ایک بار پکارا تو بھی تمہیں نیکی آتی، بسم اللہ کو بولے تو بھی نیکی آتی ہے. مر جانے کے بعد کیا آتا، کیا بھی آتا، نسل جگ دفنا ہوتی. کتنا بڑا نیکدار انسان تھا، ایک اچھا انسان لے بولاتے. اب دبئی کا بادشاہ انتقال ہو گیا، دفنا دانی. بڑے بڑے صحابہ انتقال ہو گئے، دنیا چھوڑ دانی، دفنا دانی. کیا ہے وہ خبر کن جاگ پوچھے تو یہاں کو چھوٹے موٹے ادنیاں مرے سو ہے نہیں. صحابہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے باجک تھے، صحابہ کتنے بڑی طاقت دار جنتی پہلے معلوم جنتیاں بول کو. یہاں تو بھی دفن کرے سب میں جنتی ہے معلوم نہیں، دو ہے معلوم نہیں، کہاں ڈالتے ہیں معلوم نہیں. ان کی زندگی کیسی ہے، اللہ خیر کرے، اللہ بھلا کرے، اللہ سب کو بھی آکو سب کی گناہ معاف کر اللہ جنت نصیب کرے. یہ ہمیں دعا کرتے ہیں ہمیشہ کے لیے. کیا ہے تو خدا جانے. لیکن صحابہ کو جنتی بول کو کس حالت سے بھی معلوم بہت سارے لوگوں کو. ویسے صحابہ کو کو ایسے حرکتاں کرے نہیں. ویسے صحابہ کی خبر کرنے جا کوئی پوچھتا نہیں. اگر سے وہاں راستہ چھوڑ ڈالے تو پورا ہندوستان وہاں جگ بڑھے گا. ہوتا کیا ہے کہ خالی مدینے میں ایک جھاڑ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے جھاڑ ہے تو اسے ڈوریاں بنا لیں گے ہندوستان کے وہ JCP کے لگا جھاڑ جھاڑ کو چھڑ ڈالیں. کئی کو شیرخور کا ملک یہ شیرخور آتے ہیں لوگوں کا، ہمارے ملک کا نام خراب کر ڈالتے ہیں. اب ہوں جا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے اوپر کیا کیا کہ آڑے تیڑے بات کر ڈال کو BJP کے نیتے. اب وہاں بھی کو باہر کنٹری میں بھی انسان کبھی بھی نام خراب کر لینا نہیں، نام کو اچھا کر لینا. اچھائی کی برائی کو ختم کر ڈالتی، برائی سے اچھائی کی. کسی کو اٹیک کرنا، کسی کی ذات کو اٹیک کرنا، کسی کے مذہب کو اٹیک کرنا، کسی کے پیغمبران کو اٹیک کرنا، نبیان کو اٹیک کرنا، ہمارے پیغمبر کو اٹیک کرنا، ان کو کیا حق ہے، ان کو کیا سمندم ہے، ہمارے سے ازل لینا دینا کیا ہے. ان کی اب تک کیا تو باقی تھیں نہیں تو ان کے کیا تو بزنس کا کیا تو سلسلے میں کیا تو پارٹنرشپ تھی، کیا تھی یہ لوگوں کو بتاؤ. وہ ہنور بنور کو سلا کو گلا کاٹنا اچھا سیدھا بول تو میں ڈرتا نہیں. ہمارے نبی کے نام کے اوپر کوئی بھی پانی پھینکا انہیں سرو ناشتم ہو چل جاتا، جلدی جاتی انہوں، چاہے مرد ہو عورت ہو. سمجھ میں بات ہو. دنیا میں فرعون کو دیکھو کتنے دن تک وہ کتنا ظلم کر لے کو، کتنے 100 سال زندہ کرے اللہ تعالیٰ، سننے کی کرچاں پہ پٹا کر راج کرنے فرمایا. لیکن لاسٹ کو چمٹی بھی چھیتی نہیں ان سے. یہ ایک بس ان کو عبرت حاصل کر لینے کے واسطے میں. ہمارے نبی کے نام کو ناحق کرنے والے بولنے والے ہم کو وہ خالی وہ ایک ہے تو بس ان کو عبرت حاصل کرنا ہے. فرعون کی حالت کو دیکھ لگ پھنچاڑ لے تو بس وہ فرعون کو آج کے دن چمٹی بھی چھیتی نہیں، پانی بھی چھیا نہیں، لاسٹ گڈھے ڈال ڈالا. دیکھے نہیں دیکھو فرعون کو کیسی حالت ہے یہ آج کو بھی. حشر تک ہے اسے عبرت حاصل کرنے کے واسطے اللہ رضا علیہ حشر تک. ذرا سوچو ایسا درگاہ جا کو السلام علیکم اہل الخبر کیا کہ صبح کی نماز کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سلام بول کو قبرستان کو دعا اور کا آتے تھے. وہ تج قبرستان وہ ایک ہی جگہ درگاہ بنا کو رکھ ڈال کو درگاہ کو مانو بول کو کہیں نہیں. یہ کو پیٹ کی روزی کے واسطے درگاہ کو ماننے والے، درگاہ کے جانے والے، خوالیاں گانے والے، پان پراگ جب ان کے داتاں دیکھو ایک ٹائم نماز مسجد میں پڑھتی ہیں، ایک دیکھو سوتے ہیں گھوساں سو سکا. نماز 5 ٹائم آپ صلی اللہ علیہ وسلم شب معراج کے دن لے لے کہیں 5 ٹائم کی نماز کہیں پڑھتی ہیں تو دکھاؤ. خوالی پڑھنے بولنے والا کب تو مسجد میں دکھتا ہے کہ دیکھو 5 ٹائم نماز پڑھتا ہے کہ دیکھو کنڈیشن قرآن لے کے ایک دن پڑھتا ہے کہ دیکھو. مطلب کے واسطے پیٹ کی روزی کے واسطے بھی کتاباں میں خالی علم پڑھنے سے واسطے بھی کتاباں میں لکھا لکھنے کا بھی مسئلے اپنی مرضی سے مسئلہ تھا. مرچی مسالہ کھٹے میٹھے باتیں سو بگدال تو ہزاراں لاکھاں ڈالتے کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے طریقے کو چھوڑ کو ہماری مرضی سے خلخلے کیا بھی اپنی مرضی سے کیا بھی جماع کو دال کو بات کرنے والا کو پکا شریک اور اللہ کا بڑا عذاب اس سے. نعوذ باللہ، اللہ ہدایت دے سب کو بھی. اس کے واسطے یہ ڈوریاں گجگے دالے کو ہنے والے خالی راتاں دنات سوتے رہتے ہیں شیطاناں کی طرح. اور ایک بات کیا تو حلال رزق کو تلاش کرنے والا، اللہ کے رسول سے محبت کرنے والا، ولیان سے محبت کرنے والا، صاحبان سے محبت کرنے والا، سچے
پیران سی محبت کرنے والا ویسے ہی انہوں ایسا کرے نہیں حرکتاں کام تو ایک جگہ حرکت دکھاؤ انہوں ایسا کریں قبول کو کہیں نہیں انہوں لوگ کرتے ہی ناگور میں ہی ناگور والے صاحب کہیں نہیں کرے انہوں کو شہید ہوئی تھی انہوں کہیں نہیں دکھائے ازمیر والے ہمارے خواجہ غریب نواز کہیں نہیں بولے کہ آپ میرے پاس مانگو میرے پیرا پڑھو میری درگاہ بناؤ میرے کہنے آپ کو ایسا مانو ایسے آپ کو مانتا کرو یہ گلفاں لکھا کوڑاؤ یہ پھولان ڈال کھائی کے بات ہے کہیں کے ڈھنگا ہے یہ سب ڈھونگنا چاہتے ہندوستان کے اندر چیز زیادہ مکہ مدینے میں اگر سے ایسا کدی سب جائز ہوتا تو مدینے کے اوپر گلفاں اڑا ڈالے تھے مکے کو بھی لے جا کے لے گئے تھے ہماری پھولان کے سجادہ لے تھے پھولان ایک پھول کی کلی نہیں ڈالتے نے ہمارا آخری پیغمبر ہے سی گھمس اچھی ہری والی گھمس بنی سے ہمارے نبی کو ہم کو ساری امت کو پہچان جانے کے واسطے ایک نشانی ہو سمجھے نہیں یہ نہیں کہ درگاہ بندال کو وہاں بتیاں لگا ڈالنا کرتے وہاں مانا تاں کرنا کرتے وہاں گودی چاٹ کو کھا لے کرتے مٹی ہاں شیطان آنگ میں ایسا ہاں جا ڈلتے ہی کہتے ہیں وہاں کو سب بھی ڈل کو مہر کے کٹے مارتے ایسے کام نہیں نا یہ حرکتیں کون کرتے ہیں بولو کہاں ہے یہ اسلام کے اندر بتاؤ یہ سب آپ کو اسلام کے اوپر نام کے اوپر دھبا کالا دھبا ایسے لوگ کتنے بڑے کروڑ پتیاں ہندے کتنے بڑے ہیرے موتیاں میں لوٹیں دے یہ لوگ خدا کو جواب دینے والے ہیں اللہ ہدایت دے ہم سب کو بھی اللہ ہدایت دے ہم سب کو سیدھا رستہ صراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ہم کو سب کو بھی ایمان کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ہم کو سب کو بھی ہر مشکل سے ہر تکلیف سے بچا کو ہمیشہ صبح کی نماز کے ساتھ 5 ٹائم نماز پڑھ کو تہجد کی نماز پڑھ کو ہر مشکل کو دور کر لے سکا تیرے پاس پوچھ کو تیرے پاس بھیک مانگ کو تیرے پاس زندگی بنانے کی توفیق عطا فرما خاص طریقے سے کیا تکلیف ہے تو اللہ کے سامنے 2 رکعت نفل نماز پڑھو اور جانماز ڈالو اللہ سے پوچھا اللہ ضرور پورا کرتا ہم نے کون دیتی کیا اللہ ابتر کا دیتا کہاں سے آتا کیوں دیتی کدھر کرتی ہم نے وقت کے ٹائم کون سا دیتی اس لیے ہمیں بیان رنگ لگا لیتی ہم نے کون دیکھتا نعوذ باللہ من الظالمین یہ کیسی نیت کر کو کیسی بھرنی ویسی بھرنی بھرتا اللہ تعالیٰ کیسی نیت کی کرنی ہے کہ ویسی بھرنی بھرتا سمجھے بری نیت کر کو آ کو بازار میں بکنے والی عورت میں بکنا جا کو وہاں کا تو بولے تو انہیں جاتی ہے اس کی نیت ویسی ہے اسے پیسہ ویسا چاہتا حرام کا نیک رستے سے آپ کو محنت کر کو 20 روپے 100 روپے کما لینا کو نیت کرتے اسے 100 روپے میں آپ کو اللہ تعالیٰ دنیا میں برکت دیتا محنت کر کے تھک کو سویا تکنے والا کھا کو لیکن زندگی پاک ہوتی جسم پاک ہوتا 5 ٹائم نماز پڑھنے والا سمجھے نہیں ایسا پاک زندگی کو دیکھو ہماری پاک کلام ہے قرآن ہے اور ہمارا پاک حدیث ہے بخاری حدیث ہے صحیح مسلم ہے ترمذی ہے سب کچھ ہے دیکھو پڑھو اللہ سے دعا کرو اللہ خیر کرے گا بھلا کرے گا ڈوریاں بلے کو ڈوریاں گج کے ڈالے کو پھلنے سے دیر وہاں جا کو انہیں کیا بولتی ہیں کہ انہیں ایک جنا فال ڈالیا انہیں جا کے عامل کیا کی بول ڈالیا انہیں کیا کی بول ڈالیا بولے سالے سب بھاڑ خواں وہ ویسے سو آکو اللہ کے نے آکو جہنم میں لکڑیاں بن کو جلتی اللہ کہیں نہیں بولا صحابہ کہیں نہیں بولے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں نہیں بولے کہیں دلیل نہیں کہ اپنے اپنے حرکتوں سے پیٹ کی روزی کمانا دے لوگوں کو جا کو محنت کر کو پیسے کما کو کھاؤ کنا کیا محنت کرو کنا محنت کر کو کھاؤ کنا پیٹ کی روزی اچھی بات ہے نہیں کیا محنت نہیں کرنا ایک جگہ بیٹھ کو ناحق سے لکھا کو یہ دال کو وہ دال کو اپنے گمراہ بنا کو اپنے کو بھی گمراہ بناتے ہیں خود گھمرے میں ہو گئی اپنے کو بھی تو تک فلالا ایسا ایک جنا بولا تھا میں اچھا ٹھنڈی چھو میں بیٹھا ہے تو کیا بولا کہ تو تیری تقدیر آ کو کیا کیا کہ تیری تقدیر میں تو بڑی تکلیف میں ہے کہ سکون نہیں کر کو بول کو بولے ہم نے تو تک فلالا جاتا تھا میں بولی الحمدللہ میں کیا سکون سی ٹھنڈی چھو میں بیٹھ کو دیکھو یہاں جھاڑ کے نیچے یہ جھاڑ کے نیچے یہ میرا آنگن ہے یہ سڑیاں ہی میرے یہاں بیٹھ کو تھی کیا ہاں بیٹھ کو تھی تو میں کیا ٹھنڈی چھو میں ٹھنڈا بیٹھی ہوں میری تقدیر اچھی نہیں سی ٹھنڈی چھو میں بیٹھی ہوں تیری تقدیر کتنی بری ہے سب کی تقدیراں گرنے والا گلی گلی پھرتا ہے دھوپ میں تیری تقدیر میں کمی ہے میری تقدیر میں کمی تو ہاتھ پہ چلے تیرے تو پوچھ کو کہی ہو سمجھے نہیں تقدیر میں کمی پیش ہے پیٹ کے پیسہ کمانے کے واسطے ہے پیسہ کمانے حرام کا پیسہ کمانے کے واسطے میں کیا بھی کر ڈالتی ہیں اچھا دیکھتے نہیں برا دیکھتے نہیں قرآن کے اوپر نام پر دھبا اسلام کے نام پر دھبا حدیث کے نام پر دھبا لمبے لمبے داڑیاں رجا کو اسلامی طریقہ جانکاری نہیں توحید کو سمجھو تقوی اختیار کرنا اور اللہ کو یاد کرنا اللہ کیا بولتا ہے سچے طریقے کو پہچانا ہمارے نبی کے سچے طریقے کو پہچانا صحابہ کیسا چلیے ہمارے نبی کے ساتھ ہو کو وہ پہچان لے تو بس زندگی اچھی دھنیم بنتی انشاءاللہ بڑی پیاری زندگی بنتی یہ سوچو تعویذاں ڈوریاں قرآن کا آیت پڑھ کو ڈالیں گے قرآن کا آیت پڑھ قرآن چھوٹی گلے میں ڈالے پھرے جا ابھی فائدہ آتا نہیں اقرا اللہ کیا بولا تھا الاقرا تمہیں پڑھے تو تم لگنے کی نہیں فرشتے کی آواز تیرے کیا اللہ تعالیٰ تعویذاں لکھو ڈال پھرنے کا تو نہیں کیا آنے کا تو وہ دیکھ کو چل جانے کا تو قرآن سام گلے میں ڈالے پھرے جا نہیں پوری ہے قرآن ہے
गले में डाले फिरे तो आती नहीं क्या वैसा इतनी बड़ी कुरान गले में डाले फिरे तो भी नहीं क्या आते नहीं। अब कुरान में आयत लिखो दाल डाले कैसे नहीं क्या आते फरिश्ते कई को फरिश्ते को रखा अल्लाह ताला दो खानदान को दो, एक अच्छा एक बुरा। हाँ हमें हमें अच्छा कर ले तो अच्छा लिखता है इधर फरिश्ता, बुरा कर ले तो बुरा लिखता है इधर फरिश्ता। इसलिए ड्यूटी के वास्ते देखिए वो तो देखो शर्म लग लें जब हाँ पहचान ले तो बस हमें दूसरी दूर की बात क्या भी नहीं। ये लिखो डाले तो क्या आता रहे, हमें पढ़ने से हमें करते से नेकी पकड़ को हमको सुकून मिलता। सुबह की नमाज की एक जना पढ़ता नहीं उठता भी नहीं, सुबह की नमाज को ताबिज़ान अलग फिर लिया तो होएगा मसला हल हो जाता। हाँ नेकियां घटती भी नेकियां बढ़ती भी, अच्छा कर ले कभी नेकियां हाँ फरिश्ता लिखो बढ़ती हैं, बुरा कर ले तो बुरे नेकियां लिख डालती, बुराई लिख डाले तो ये नेकियां घट जाती हैं। इसलिए एक चीज़ अच्छाई की घटती भी बढ़ती भी, अच्छाई की पर ज़्यादा रहने से अस्तगफिरुल्लाह पढ़ लेते हैं, अल्लाह की याद कर लेते हैं, छोटे मोटे बातों से अल्लाह की याद कर लेते हैं। हलाल रिज़्क़ को तलाश करने वाला, अच्छा सोचने वाला, अच्छा ख्याल करने वाला, अच्छी नीयत कर लेने वाला उसका अच्छा होता है इंशाल्लाह, कसम अल्लाह की उसका अच्छा होता है इंशाल्लाह। कुरान पढ़ लेने वाला, नमाज़ पढ़ने वाला, अस्तगफिरुल्लाह पढ़ लेने वाला, ये को बुरा करना नहीं, किसी के ऊपर हसद करना नहीं, कौन अच्छा है तो अब देख सकना ना को बुराई कर लेना नहीं, किसी को गाली दे लेना नहीं, बुराई सी हर चीज़ बुरी चीज़ों से सबसे बच को अल्लाह की राह में रहने वाला, हमेशा ज़ुबान इबादत में रखने वाला, दिल में आकर हमेशा अल्लाह की याद करने वाला, एक नेक साला बीवी पाने वाला, सारे मुसलमानों को इंसाफ कर को उसे उनका हक़ अदा करने वाला, रिश्तेदारों का हक़ अदा करने वाला, जहाँ तक हमारे औकात है औकात को पकड़ को चल को सबका हक़ कहाँ तक अदा करने वहाँ तक चलने वाला, सदका निकालने वाला और अल्लाह को राज़ी कर लेने वाला, हमेशा इबादती इंसान आपको कभी भी अच्छा होता, उसका अच्छा होता, उसके आल औलाद भी अच्छी होती, उसका ख़ानदान भी अच्छा होता। आज नहीं तो कल कभी भी उसका सितारा चमकने वाला है बोलकर हमको भरोसा इंशाल्लाह बिज़निल्लाह, समझे नहीं। वैसा बुरा करने वाला देखो ब्याजांग देने वाला, बड़े बड़े करोड़पति, बड़े बड़े पैसे वाला, सब कैसी कितने कितने बुरे मौता मर को ही उनकी इसकी नस्ल भी कितनी बुरे बुरे रकम से चलती है। नाम देखो बदफिच कितना बुरा आता कि सब जने सामने हाँ हूँ बोल कर जाकर उसके घर में बड़ी छठ दावत है तो बदफिच आकर उसकी बुराई करती हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक सहाबा फरमाती हैं आए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अच्छा इंसान का तो बुरा इंसान का तो कैसा मालूम आता था, जब मरने के बाद उसका जनाजा ले जाते हैं तो कितनी पब्लिक अच्छा कहती उन्हें अच्छा, कितनी पब्लिक बुरा कहते उन्हें बुराज कर बोली। वैसा उन्हें मरने के बाद भी उसका जनाजा उठा ले जाते हैं तो उसके बारे में कोई भी बुराज बोलती बनी, अच्छा को बोलते नहीं, बुरे इंसान को ऑटोमेटिक सी रंगम बाहर पड़या था। यहाँ पड़ा सुना फिर खबर में जाकर बोलना, फिर खबर में बोले रोज़े हशर के दिन खड़ना, सारे पब्लिक में बदनाम, नऊज़ु बिल्लाह मिनज़ ज़ालिमीन, ये सब भी होता। इसलिए अल्लाह के वास्ते सच्चे रास्ते पे आओ, सिरातुल मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हमको सबको भी सीधे रास्ते पे आओ, अल्लाह से पूछो सच्ची ज़िंदगी, अच्छी ज़िंदगी, ईमानदारी ज़िंदगी, हलाल ज़िंदगी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की ज़िंदगी, सहाबा की ज़िंदगी, हमारी ज़िंदगी में ऐसा का अल्लाह से गिड़गिड़ा को रोको, अल्लाह से पूछो, अच्छे से अच्छी गिफ्टा, अच्छे से इनामा अल्लाह से लियो। अल्लाह आपको हमेशा देखता है, हम ना 24 आवर्स हम ना 3 कैमरे ही, एक अल्लाह देखता है, 2 फरिश्ते के कैमरे, हमें लंगे हो जाओ कहाँ क्या करे तो भी, क्या बुरा हो जाए तो भी हमारे साथ अल्लाह देख लो कुछ देखता है, क्या क्या करे तो भी। जैसा तुम्हें एक बच्चे को देखते हैं बराबर देख सकते नहीं, उधर गया तो देख सकते, लेकिन अल्लाह हर चीज़ के ऊपर सारी दुनिया 6 दिन में बना डाला, अल्लाह कहीं देखता नहीं, 6 दिन में बना डाला अल्लाह सारी दुनिया को, एक सेकंड में कभी अल्लाह जगले को छपन की सोता नहीं। अल्लाह खुल के सूर्य की मानी देखो, ना उसकी बीवी है, ना बच्चे है, ना कोई इसका जीना संसार है, कुछ भी नहीं, हमेशा जगने वाली चीज़ ज़ात को सिर कहता पाक ज़ात अल्लाह की, अल्लाह सब देखता अच्छा क्या क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं, अच्छा किसी देना बुरा और आजमाइश देखता आजमाता अल्लाह ताला, और देर है अंधेर नहीं, देख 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 को देता अल्लाह ताला। तुम्हें बोले खुद भी तुम्हारी बात सुनने के वास्ते अल्लाह बैठ को है, समझिए अल्लाह की बात हमें सुनना, अल्लाह की बात हमें सुनना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात हमें सुनना, सहाबा की बात हमें सुनना। किताबें क्या बोलती हैं, किताब हम आपको हर जवाब देती है, किताबें हमें पढ़ना, हमारे रास्ते से हमें जाना, हमारे कामा पूरे टेढ़े रख लेना, कभी हमारे टारगेट डाल डाल को अल्लाह हमने कैसा करा वैसे फिर अल्लाह के ऊपर पानी फिर अल्लाह होता, आसमान पर थूकने वाले के थूक आकर उसकी शक्ल पर पड़ता, जितना भी अजाब का रास्ता ढूंढ लेता है बुराई का तो उसका मोटा उन्हें बल लेता। अल्लाह क्या है, अल्लाह हमारी बात सुनने बैठा तो अस्तगफिरुल्लाहिल अज़ीम। अल्लाह आपको अच्छा कौन करता है बुरा कौन करता है देखता, अच्छा आएगी कि वो ऊपर आजमाइश भी हो सकती है। अल्हम्दुलिल्लाह सब्र करने वाले के साथ अल्लाह है, अल्लाह खुद बोल रहा है कुरान में, अल्लाह को याद करने वाला एक रास्ते ये ख़त्म चले तो अल्लाह 70 ख़त्म पीछे उसे देख लो को छता। अल्लाह ताला हमेशा अल्लाह को याद करने वाला इबादती इंसान, सच्चा इंसान, अच्छा इंसान कभी भी अच्छा होता, चाहे उन्हें गरीबी हो या अमीरी हो या मीडियम हो, उन्हें कैसा भी हो, मोती कभी भी चमकती, हीरा कभी चमकता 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 छता, नेकदार इंसान हमेशा चमकता था। गुनाह होता छोटे मोटे गुनाह थे, अल्लाह से तौबा कर लो,
لیکن اچھائی کے اوپر خیال کرتے جاؤ انشاءاللہ اللہ خیر کرے گا بھلا کرے گا. اور میرے باتوں میں کیا تو بھی غلطی ہے تو اللہ ہمیں معاف کرے. اور سارے لوگوں کے ساتھ میں کیا تو بھی حسن سلوک میں کیا تو کمی پیشی ہے تو بھی میں معافی چاہتا ہوں سارے لوگوں کے واسطے, کیونکہ حق کی بات کے اوپر میں لڑتا ہوں, حق کی زندگی کے لیے لڑتا ہوں, ایمان کی زندگی کے لیے لڑتا ہوں, اور اچھائی کی سب رہنا بول کو میں لڑتا ہوں. میرے خوشحال ٹی وی کو سب سبسکرائب کرو, لائک کرو, اور سارے لوگوں کو بھیجو, اور سچائی کو سب کو پہنچا دو انشاءاللہ باذن اللہ. حقدار کے اوپر حق کے اوپر رہنے والا کبھی بھی کسی سے ڈرتا نہیں انشاءاللہ باذن اللہ. اللہ سے ڈرنے والا, اللہ کو راضی کرنے والا, ساری دنیا ناراض ہے تو فرق نہیں پڑتا. دنیا کے پیچھے دنیا کے لالچ دیکھو, دنیا کو راضی کر لینے والا اللہ ایک ناراض ہونا, انہیں کبھی بھی ہوندا منہ گرنے والا ہے, کا حساب ہم نہ ہو. سمجھے نہیں. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ.